बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सबसे पहले आज पूरी पाकिस्तानी कौम को बहुत बहुत फतह मुबारक हो। अल्हम्दुलिल्लाह आज का वो दिन था 1 साल पहले जब दुश्मन ने पाकिस्तान के खिलाफ दरअंदाजी करने की कोशिश की और किस तरह से पाकिस्तान की एयरफोर्स ने, पाकिस्तान की नेवी ने, पाकिस्तान के जवानों ने दुश्मन के परखच्चे उड़ा के रख दिए और पाकिस्तान से 10 गुना बड़ी फौजी ताकत, जिसका पाकिस्तान से 10 गुना बड़ा जो दिफाई बजट है, उन्होंने जो साजो सामान इकट्ठे कर रखे थे, पाकिस्तान ने किस तरह से उनको, उनके ख्वाबों को चकनाचूर किया, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर कर चुके हैं और तमाम तर चीज़ें हम आपको बता चुके हैं। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान एयरफोर्स ने पहली मरतबा वो मनाजर जारी कर दिए हैं जिससे हर पाकिस्तानी का सर फख्र से बुलंद होगा। किस तरह से पाकिस्तान के एयर चीफ भारतीय फिजाई हुदूद के अंदर अपने जंगी तैयारों के साथ मौजूद रहे, किस तरह से पाकिस्तान ने ये ऑपरेशन प्लान किया था जो कि अनबिलीवेबल था, इसकी तमाम तर डिटेल्स। और इस वक्त एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान से एक नई फरमाइश कर दी है, जबकि ईरान की जानिब से दिया गया है कोरा जवाब। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने वतन अजीज़ को ऐसे मजबूत हाथों में दिया है, ऐसे मजबूत हाथों के अंदर है कि पाकिस्तानी शाहीन हर लम्हा न सिर्फ वतन अजीज़ की हिफाजत के लिए अपनी इंतहाई महारत और पेशा वाराना जो एक्सरसाइजेज हैं वो जारी रखते हैं, बल्कि ज़माना अमन के अंदर भी जंगी मशकें जारी रहती हैं। लेकिन नाज़रीन, जब भारत ने पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया तो उस वक्त पाकिस्तान ने चंद घंटे पहले की अपनी फ़िज़ाई हुदूद बंद कर दी थी, क्योंकि पाकिस्तान को अंदाज़ा था कि भारत पाकिस्तान के ऊपर हमला करने वाला है। जैसे कि भारत की जानिब से ये अटैक किया गया, मुरीदके पे हमला हुआ और मुख्तलिफ एरियाज़ के अंदर सिविलियन तनसीबात को निशाना बनाया गया, तो उसके साथ ही पाकिस्तानी शाहीन फिजाओं में बुलंद हुए। नाज़रीन, पाकिस्तानी शाहीनों ने इस अंदाज से ये ऑपरेशन प्लान किया था कि दुश्मन के सिर्फ चंद घंटों के अंदर अंदर जो एयर सुपीरियरिटी थी वो मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुकी थी और भारत के तमाम तर जो जहाज हैं उनको ग्राउंड कर दिया गया था कि वो अब फिजाओं में बुलंद नहीं हो सकते। उसके बाद आपने देखा कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पूरा 1 साल हो गया पाकिस्तान का, वो आप यूँ समझ लीजिए कि पाकिस्तानी फौज के स्पोक्स पर्सन बने हुए हैं। जगह जगह पे वो बता रहे हैं जी कि पाकिस्तान ने इनके जंगी तैयारे कैसे गिराए। पाकिस्तान ने इनके 6 जंगी तैयारे, फिर 7, फिर 8, फिर 8, 9, 10, और मेरे ख्याल में ये मुबालगा रही नहीं अमरीकी सदर की जानिब से। जो तफसीलात बताई गई वो ये थी कि जो पाकिस्तान ने फिजा के अंदर तबाह किए वो तो 6 थे। एक पाकिस्तान ने इनका जो ड्रोन है वो तबाह किया था। ड्रोन वो आम नहीं था नाज़रीन, वो कम से कम $30 मिलियन का एक ड्रोन था जो इसराइल से इनको मिला था। और उसके बाद पाकिस्तान ने जब श्रीनगर हवाई अड्डे के ऊपर, उसके बाद अमृतसर में, फिर उसके बाद इनके S-400 डिफेंस सिस्टम की जो कंप्यूटर सिस्टम्स हैं उनको जब तबाह किया, तो उस दौरान नाज़रीन ये जो चीज़ें थी वो सामने आई कि पाकिस्तान की जो सलाहियतें हैं उनके बारे में भारत को अंदाजा ही नहीं था कि पाकिस्तान ने किस तरह से इनको सरप्राइज किया। क्योंकि ये जो कुछ पाकिस्तान के PL-15 मिसाइलों की रेंज के बारे में जानते थे वो तो इतनी रेंज नहीं थी, लेकिन पाकिस्तान ने BBR टेक्नोलॉजी से वो कारनामा अंजाम किया कि नाज़रीन चीन जो है वो पाकिस्तान के सदके बारी जाने लग पड़ा, क्योंकि उसकी पूरी जो इससे पहले J-10C जंगी तैयारी का कोई खरीदार नहीं था। उसके बाद इतने ऑर्डर J-10C के आए पाकिस्तान ने, हालांकि JF-17 थंडर के साथ अपनी टेक्नोलॉजी के साथ पाकिस्तान ने इनको सरप्राइज किया था। और किस तरह से नाज़रीन पाकिस्तान के पायलट जो है इस मिशन के ऊपर रवाना हुए थे, किस तरह से पाकिस्तान ने ये इनके S-400 डिफेंस सिस्टम को डिफीट करके तबाह किया था। तो ये अब आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें जो हैं वो डिक्लासिफाइड की जा रही हैं। नाज़रीन, आप हैरान होंगे कि पाकिस्तान के एयर चीफ, पाकिस्तान की फौज के सरबराह 15 मिनट तक भारतीय फिजाई हुदूद के अंदर, ज़हीरुद्दीन बाबर सिद्धू जो पाकिस्तानी एयर चीफ हैं वो तकरीबन 15 मिनट तक भारतीय फिजाई हुदूद के अंदर मौजूद रहें, खुद जंगी तैयारी के साथ ये टारगेट्स को हिट करते रहें और दुश्मन को इस तरह से पाकिस्तान ने जो है जो समझ लीजिए कि उनके ख्वाब चकनाचूर किए थे कि पाकिस्तानी फिजाई हुदूद के अंदर भारतीय कोई भी जंगी तैयारा उसके बाद जो है वो नहीं आया।
بلکہ وہ سارے کے سارے جنگی طیارے جو ہیں وہ انہوں نے گراؤنڈ کر دیے، اور یہاں تک کہ ناظرین رافیل طیارے جو ہیں ان کو تو انہوں نے بہت دور جا کے ڈپلائی کر دیا، اور ابھی اس وقت جو کرنٹ سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ یہ پاکستان سے تقریباً 400 کلومیٹر دوری کے اوپر اس وقت ڈپلائیڈ ہے۔ بھارت کا کتنا نقصان ہوا یہ پوری دنیا جانتی ہے۔ پاکستان نے کہا تھا کہ جب ہم حملہ کریں گے نا، کیونکہ انہوں نے جو اپنے کرنل صوفیہ کو بٹھایا تھا، اور اس کے بعد کچھ 2 اور آفیسر کے ساتھ جونیئر آفیسرز ہیں ان کو سامنے بٹھا کے تو انہوں نے پریس کانفرنس کرائی کہ پاکستان نے حملہ کیا اور ہم نے ناکام بنا دیا۔ تو پاکستان نے جو ڈی جی آئی ایس پی آ رہے ہیں انہوں نے کہا کہ ہم نے حملہ نہیں کیا، جب ہم حملہ کریں گے نا تو ہمیں بتانا نہیں پڑے گا کہ ہم نے اٹیک کیا۔ اور اس کے بعد ناظرین جو ویژولز ہیں وہ خود بھارت سے آئے، کس طرح سے ان کے طیاروں کے ملبے کو اٹھا کے لے جاتے رہے، یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں، اور اب پاکستان نے باقاعدہ طور پہ وہ مناظر جاری کیے ہیں کہ کس طرح سے پاکستان کے شاہینوں نے دشمن کے خوابوں کو چکنا چور کیا۔ آج کا دن ناظرین جہاں پہ فخر و انبساط کا دن ہے، وہیں پر پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا جو ہے وہ دن ہے، کیونکہ پاکستان کی فوج آج بھی مکمل طور پہ ہائی الرٹ ہے، مکمل طور پہ پاکستان کی ایئر فورس جو ہے وہ فضاؤں میں بلند ہے۔ ناظرین اس کے بعد پاکستان نے جو آپریشن بنیان المرصوص کامیاب ہوا، تو اس کے بعد راکٹ کمانڈ فورس جو ہے پاکستان نے جو چائنا کی پی ایل اے ہے اس کی طرز پر، یعنی کہ پیپل لبریشن آرمی کی جو راکٹ کمانڈ فورس ہے بالکل اسی کی طرز پر پاکستان نے اپنی ڈیزائن کی، اور اب جو راکٹ کمانڈ فورس ہے وہ انڈیویجولی الیکٹرانک وارفیئر سسٹم اور تمام تر چیزوں کو اس وقت کمانڈ کر رہی ہے۔ اور پاکستانی فیلڈ مارشل ناظرین آج پوری دنیا کے اندر نہ صرف پاکستان کا عزت اور وقار کو بلند کرنے کے لیے دن رات کام کر رہے ہیں، بلکہ دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کے ان کو میسج بھی دے رہے ہیں کہ تم چاہے جتنے بھی دور ہو۔ اب پاکستان سعودی عرب کے اندر اپنی فوج کو ڈپلائی کر چکا ہے، وہاں سے دشمن کو بتایا جی کہ ہمارے جو فتح میزائل ہیں نا یہ بھی تمہارے اہم ترین جو ٹارگٹس ہیں ان کو ہٹ کرنے کے لیے کافی ہے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر کے بارے میں بتاتے چلیں، وہ یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کی وجہ سے دنیا کی سپر پاور یعنی کہ امریکہ وہ پاکستان کے سامنے اپنی اپنی فرمائشیں رکھ کے بیٹھے ہیں۔ آپ اندازہ لگائیے کہ اس وقت امریکن پریزیڈنٹ کہتے ہیں جی پاکستان کے کہنے پہ ہم نے یہ کیا، پاکستان کے کہنے پہ ہم یہ کر رہے ہیں، پاکستان نے کہا جی فریڈم بند کر دو، ہم نے بند کر دیا۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان اتنا امپورٹنٹ اور اتنا اہم کیوں ہے؟ تو اس کی وجہ ناظرین پاکستان کی سفارتی کوششیں اور پاکستان کی جو سول اور عسکری قیادت کی مدبرانہ اور بہت ہی زبردست قسم کی کوششیں ہیں جو عالمی سطح پہ سراہی جا رہی ہیں۔ اس وقت ناظرین خبر یہ آ رہی ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے فرمائش کی ہے کہ حافظ صاحب چائنا کے دورے سے پہلے یہ معاملات کلوز کروائیں تاکہ میں آؤں اور یہاں پہ میں سائن کروا کے جاؤں، یعنی ڈیل جو ہے وہ اس کو سائن کیا جائے۔ لیکن ایران نے کہا ہے کہ جو ہمارے مطالبات ہیں مطالبات ان کے بھی مانے گئے اور ان کے بھی مانے گئے، درمیانی راستہ نکالا گیا۔ تو ایران نے کہا جی ہم اپنے مطالبات کے اوپر کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے، اور پھر جو امریکہ ہے وہ یہ چاہتا ہے جی کہ یورینیم ہمیں دی جائے اور یورینیم کو لے کر ہم امریکہ چلے جائیں، یہ ہم اپنی سب سے بڑی فتح قرار دیں گے۔ لیکن ایران نے کہا ہے کہ کسی کا باپ بھی یہاں سے یورینیم جو ہے وہ ذرہ سی بھی یورینیم وہ لے کے نہیں جا سکتا، کیونکہ یہ یورینیم نہیں، یہ بلکہ ہماری زمین کی طرح ہمارے لیے مقدس ہے، بہت ساری قربانیوں کے بعد ہم نے یہ حاصل کی ہے۔ اگر امریکہ جوہری معاملات کے اوپر بات چیت کرنا چاہتا ہے تو پھر ہم اس کو ڈی گریڈ کر سکتے ہیں پاکستان اور عالمی جو ایٹمی توانائی ایجنسی ہے اس کی سربراہی میں، وہ بھی تب جب ہمارے مطالبات مانے جائیں گے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔